चुलबुली दिखाई देने वाली नैनी हर वक्त हंसती मुस्कराती रहती, लेकिन इस हंसी के पीछे 2.5 दहाइयों पर मुहित मौत का एक तवील सिलसिला था। ये कहानी है एक अमरीकी खातून सीरियल किलर नैनी डोस की, जिन्होंने 1920 और 1954 के दरमियान तकरीबन 12 अफराद को मौत के घाट उतारा था। उनके वालिदैन ने उनका नाम तो नैन्सी हेज़ल रखा था और वो 1905 में अमरीकी रियासत अलबामा में एक किसान घराने में पैदा हुई थी, लेकिन क्राइम लाइब्रेरी प्रोफाइल के मुताबिक वो 5 साल की उम्र से ही नैनी कहलाने लगी थी। जेम्स और लुइसा हेज़ल के इन समेत 5 बच्चे ज्यादातर घर ही पर कामकाज और खेती बाड़ी करते रहे। यूं वो और उनके छोटे बहन भाई कम ही तालीम हासिल कर सके, क्योंकि जेम्स अक्सर उन्हें खेतों में काम करने भेज देते थे। अलबामा में जराइम का मुताला करने वाले पाम जोन्स की तहकीक है कि जेम्स हेज़ल बदमिजाज और बदसलूक थे और गालिबन वो नैन्सी के हयातियाती बाप नहीं थे। जोन्स लिखते हैं कि नौउम्री में जेम्स नैनी के दूसरे नौजवानों के साथ राबतों के खिलाफ थे। ना मेकअप करने देते, ना अच्छे कपड़े पहनने देते और ना किसी समाजी तकरीब में जाने देते। यहाँ तक कि चर्च की सरगर्मियों में शिरकत से भी मना करते। लेकिन नैनी की खानदानी कहानियों के मुताबिक वो रात को छप छप कर नौजवानों से मिलने निकल जाती। सहाफ़ी विलियम डे लांग के मुताबिक नौउम्री में नैनी अपने होने वाले शौहर के साथ एक खूबसूरत जिंदगी का ख्वाब देखती। उनका फारग वक्त रोमानवी रिसाले, खास तौर पर तन्हा दिल किस्म के कालम पढ़ते गुजरता। शायद वो वालिद की बदसलूकी के तनाजुर में रोमानवी रिसालों में पनाह हासिल करते। जोन्स ने लिखा है कि एक मकामी टेक्सटाइल कंपनी में काम करते हुए 16 साला नैनी और साथी कारकुन चार्ल्स बुरिगस को एक दूसरे से मोहब्बत हो गई। मुलाकात के चंद माह बाद उन्होंने शादी कर ली और 1927 तक उनके यहाँ 4 बेटियां पैदा हुईं। जोन्स ने चार्ल्स के हवाले से लिखा है कि नैनी खूबसूरत थी और उसके साथ बड़ा खुशगवार वक्त गुजर रहा था। हमारी शादी का आगाज बहुत अच्छा हुआ, लेकिन चंद साल बाद नैनी मुझसे दूर होने लगी। डेलांग का कहना है कि यह खुश व खुर्रम जोड़ा चार्ल्स की वालिदा के साथ रहता था, जिनका नैनी के साथ सलूक भी नैनी के बाप जैसा ही नारवा था। शायद यही उनके ताल्लुकात में तलखी का बाइस बना और पहले कत्ल का भी। ख्वातीन कातिलों पर अपनी किताब मर्द से ज्यादा मोहलिक में टेरी मैनर्स लिखती हैं कि शादी के इब्तिदाई बरसों में किसी वक्त दोनों फरीक शराब और गैर इज़्दिवाजी ताल्लुकात में पनाह ढूंढने लगे। जिस साल उनकी सबसे छोटी बेटी फ्लोरेंस ऑफ फ्लोराइन पैदा हुई, उनकी 2 दरमियानी बेटियां गैर मुतवक्के तौर पर मुश्तबा फूड पॉइजनिंग से फौत हो गईं। उस वक्त दोनों अमवात को हादसाती करार दिया गया था, लेकिन खानदान के अफराद और पुलिस का ख्याल है कि ये हलाकतें नैनी के बाद में दहाइयों तक चले कत्ल के सिलसिले का आगाज थीं। इन बेटियों की कब्रों की मिट्टी भी खुश्क नहीं हुई थी कि चार्ल्स अपनी बड़ी बेटी मिलवीना को लेकर कहीं चले गए। फ्लोरीन अपनी मां के साथ रह गईं। यूं नैनी की पहली शादी 1928 में तलाक पर खत्म हुई। चार्ल्स 1928 के आखिर में मिलवीना और एक नई बीवी के साथ वापस आए। नैनी अपनी बेटियों को लेकर अपने वालिदैन के यहाँ चली गईं और अपनी और अपने बच्चों की कफालत के लिए मकामी काटन मिल में काम करने लगीं। यूं चार्ल्स खुशकिस्मत रहे कि उनकी जान बची। जोन्स लिखते हैं कि दूसरे शौहर की तलाश में नैनी ने एक नया तरीका आजमाया, जिसे मुस्तकबिल के साथी ढूंढने में भी अपनाया जाना था, यानी तन्हा दिल क्लब में इश्तिहार। फ्रैंक हैरल्सन ने नैनी के इश्तिहार का जवाब शायरी और एक तस्वीर के साथ दिया। नैनी के जवाबी खतूत में जिनसी मिलान का इजहार होता और एक तस्वीर। इनकी शादी 1929 में हुई। ये एक और मुसीबत साबित हुई। फ्रैंक एक बदसलूक शराबी थे, जिन्होंने अपनी शादीशुदा जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा मकामी जेल में नशा आवर चीजों का इस्तेमाल करते गुजारा। नैनी ने यह तयन करने से पहले कि उनके दूसरे शौहर उन पर बोझ हैं, 16 साल तक जिस्मानी और जज्बाती तशद्दुद बर्दाश्त किया। ताहम फ्रैंक से निमटने से पहले नैनी ने खानदान के कम अज कम 2 दीगर अफराद को कत्ल किया था और वो उनके नवासे और नवासी थे। नैनी की बड़ी बेटी मलूना ने 1940 की दहाई के अवाइल में शादी की और पहले एक बेटे और 2 साल बाद एक बेटी को जन्म दिया। जोन्स के मुताबिक जब मिलवीना और उनके शौहर अस्पताल के कमरे में सो रहे थे तो नैनी अपनी नवासी को झूले देने लगे। 1 घंटे के अंदर अंदर नौज़ायदा की मौत हो गई।
زچگی کی دوا کے زیر اثر میلوینا کو لگا کہ انہوں نے اپنی ماں کو سٹک پین سے بچی پر وار کرتے دیکھا ہے۔ انہوں نے گھر والوں کو بتایا لیکن کسی اور کو نینی پر شک نہیں گزرا۔ کچھ 6 ماہ بعد ملونا نے اپنے ننھے بچے رابرٹ کو اپنی ماں کے پاس چھوڑا مگر وہ بھی پراسرار طور پر دم گھٹنے سے مر گیا۔ جونس لکھتے ہیں کہ بچے کی نانی نے اس کا بیمہ کروا رکھا تھا، سو موت پر $500 سمیٹے، مگر یہ آخری بار نہیں تھا کہ نینی کو قتل کرنے سے مالی فائدہ ہوا۔ اب شوہر فرینک کی باری تھی۔ محقق گورڈن ہاروے کے مطابق ایک رات وہ دوسری عالمی جنگ سے لوٹنے والے اپنے دوستوں کے ساتھ جشن منا کر گھر آئے۔ نینی کے عدالت میں دیے بیان کے مطابق فرینک نے زبردستی ان سے مباشرت کی اور اگلے روز انہوں نے اپنے شوہر کی شراب میں چوہے مارنے کا زہر ملا دیا۔ وہ ایک ہفتے کے اندر 15 ستمبر 1945 کو وفات پا گئے۔ ڈے لانگ لکھتے ہیں کہ لوگوں نے سمجھا کہ ان کی موت فوڈ پوائزننگ سے ہوئی ہے۔ اسی دوران میں نینی نے فرینک کی موت پر بیمے کی کافی رقم لے لی تاکہ زمین کا ایک ٹکڑا اور ایک مکان خرید سکیں۔ اس کے بعد نینی شمالی کیرولینا میں نمودار ہوئیں، جہاں وہ ایک بار پھر تنہا دل کے اشتہار میں محبت اور ساتھ کی پیشکش کر رہی تھی۔ ایک مزدور ارلی لیننگ نے بس 2 ہی دن ملنے کے بعد ادھیڑ عمر نینی سے شادی کر لی۔ جونس لکھتے ہیں کہ شمالی کیرولینا میں رہتے ہوئے نینی نے ایک باعزت شادی شدہ خاتون کی طرح عوامی زندگی گزاری اور مقامی میتھوڈسٹ چرچ کی ایک فعال رکن بن گئیں۔ انہیں پڑوسیوں کی ہمدردی بھی حاصل ہو گئی کیونکہ ان کے شوہر کا شہر کی طوائفوں کے ہاں جانے کا سب کو علم تھا۔ چنانچہ جب کئی دنوں تک الٹی، چکر آنے اور دیگر علامات کے بعد ارلی کی موت ہو گئی تو ان کی غمزدہ بیوہ پر شک کی بجائے سب نے ان سے اچھا سلوک کیا۔ حالانکہ نینی نے دوستوں اور ہمسایوں کو یہ تک بھی بتایا کہ ان کے شوہر کی طبیعت انہی کے دیے ناشتے اور کافی کے بعد بگڑی۔ ڈاکٹروں نے بھی ہارٹ اٹیک کی وجہ شراب کو قرار دیا۔ ہاروے لکھتے ہیں کہ اس وقت علاقے میں فلو کا وائرس بھی تھا۔ اس طرح موت کو مشکوک نہ مانتے ہوئے کوئی پوسٹ مارٹم نہیں کیا گیا۔ جب نینی کو معلوم ہوا کہ ان کے مرحوم شوہر نے اپنا گھر اپنی بہن کو دینے کی وصیت کی تھی تو انہوں نے اپنا ٹیلی ویژن باندھا اور شہر سے باہر نکل گئیں۔ چند گھنٹوں کے اندر اندر گھر میں راکھ اور سلگتے کوئلوں کے سوا کچھ نہ تھا، یعنی ایک قریبی شہر میں ارلی کی ماں کے پاس رہنے چلی گئیں۔ چند ہفتوں بعد آگ کے بیمے کا چیک پہنچا جو ارلی کے نام تھا اور وصیت کے مطابق ان کی بہن کی ملکیت ہونا تھا، لیکن بہن کو چیک ملنے سے پہلے ہی ارلی کی ماں کا اچانک انتقال ہو گیا۔ نینی نے غیر قانونی طور پر چیک کیش کروایا، ایک بار پھر اپنا ٹیلی ویژن پیک کیا اور شہر چھوڑ دیا۔ وہ اپنی بہن ڈیوی کی دیکھ بھال کے لیے الباما گئیں، جس کے فوراً بعد ان کی بھی اچانک پراسرار موت ہو گئی۔ جونس کے مطابق ازدواج کی 3 ناکام کوششوں کے باوجود نینی شاید دل میں ابھی تک پیار کا ارمان سجائے ہوئے تھیں۔ 1950 کی دہائی کے اوائل میں نینی نے ڈائمنڈ سرکل کلب میں شامل ہونے کے لیے $15 کی فیس ادا کی۔ انہیں چوتھے شوہر رچرڈ مورٹن خطوط پر مبنی اسی سروس کے ذریعے ملے۔ کنساس کے یہ ریٹائرڈ سیلز مین نینی کے سابقہ 3 شوہروں سے واضح طور پر مختلف تھے۔ وہ خوش مزاج اور وجیحہ تھے اور اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے، لیکن ڈے لانگ نے لکھا ہے کہ رچرڈ مورٹن نینی سے شادی کے دوران میں بھی دوسری عورتوں کے ساتھ کافی دن گزارتے۔ جونس کے مطابق یوں شادی کے 2 ماہ کے اندر نینی اخبار کے اشتہارات میں اپنا اگلا شوہر تلاش کر رہی تھی، لیکن گڑبڑ یہ ہوئی کہ اپنے شوہر کی وفات کے بعد نینی کی ماں الباما سے نوبیاہتا جوڑے کے ہاں منتقل ہو گئیں۔ ان کی آمد کے چند ہی دنوں کے اندر لو ہیزل کو آنتوں میں شدید درد ہونا شروع ہو گیا اور پھر ان کی موت واقع ہو گئی۔ ڈے لانگ نے لکھا ہے کہ جوں ہی ماں کا قصہ تمام ہوا، نینی نے اپنی پوری توجہ اپنے دھوکے باز شوہر کی طرف موڑ دی۔ جونس کا کہنا ہے کہ رچرڈ کی موت زہر ملی کافی پینے سے ہوئی۔ ہاروے نے لکھا ہے کہ زہر الود کافی کا پورا تھرمس تھا جو رچرڈ نے پیا۔ یوں ان کے بدقسمت جانشین اوکلاہوما کے سیموئل ڈوس کے لیے جگہ خالی ہو گئی۔ کل اب سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ کہانی کے دوسرے حصے کے ساتھ کہانی کو مکمل کریں گے۔ کہانی کا دوسرا حصہ کل اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔